का वेकन्सी सारी हैं जो कि मजाल बुलानी हकूकी वाला गप्पा है ती गुरा जी वजह तो वसल्लम आरा गोहर का नगाया यानी सक गोहर थपी का नगाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आत और बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमानी थे कि ज़म्मिलूनी मना कहते हैं कंबल बिरदे। तो बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरा कंबल बिरदनते हैं। तो इस्लाम तहा यानी ये अवली इस्लाम ये शरफ़ ये ज़ालबूलाना हासिल हैं कि इस्लाम अवली यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नबूवत के हस्ते तस्दीक बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हस्ते आई तस्दीक रखोट और ईमान यार्त और एक हस्ते शरफ़ इदा ज़ालबूलारा हम हासिल हैं। और पता हम माँ बेचारा के शहादत दर्जा के इस्लाम तहा यानी चिक्का शहादत दर्जा चिक्का बुलंदें जिहाद मुसलमाना यानी साहबा करामा ताबीना के हस्ते आया जिहाद करता। तो शहादत चिक्का कदर यानी अजीम दर्जा। तो इस्लाम अवली शहीद आहम के हस्ते ए दर्जा एक हस्ते फ़जीलत आहम के हस्ते एक ज़ालबूल ये के हस्ते हिस्से हमारी नामा के हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अबू जहली के हस्ते कनीज़त तो आई इस्लाम आर्थ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हस्ते नबूवत आई के हस्ते तस्दीक रखोट। तो कलमा वक्ते के आई वांत तो अबू जहल आरा ऐसा बाज़ जुल्म को तशद्दुद को के तो कहते हैं यानी इस्लाम आशे तो दोबारा वती कोने दीन ब्या लेकिन आईगो के ना मानो अल्लाह तौहीद सरा के हस्ते ईमान आरता नुमा इस्लाम के हस्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरा मायाला नदई माई सरा ईमान आरता। तो खाना काबे देमा के हस्ते मलऊन अबू जहल आई हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हस्ते आरा खंजर के हस्ते सीन अरजत और आरा के हस्ते शहीद को। तो अवली इस्लाम के हस्ते शहीद आहम बीवी यानी हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हंचू के यानी इस्लाम कारी थे मुबल्लिग़ इस्लाम हंसते और के हस्ते मक्का यानी अमीर ज़ालबूल आनी तहा के हस्ते अमीर तेरे के हस्ते ज़ालबूलत के आई परचे के ताजरयत के हस्ते आई तिजारत को मालदारियत। तो आई तमाम वती मालाना के हस्ते अल्लाह पाक के दीन खातिर के हस्ते आई निकला वजह एक गप्पा भी ऐड बिकने परचा के अंचो के हुकूक के गप्पा कना जनेन की मारा जो हस्ते मर्दां चे बल्कि कंतर हुकूक मिल लगे ये निकला ऐसा इस्लामाचे पद बीबी खदीजतुल कुबरा में निकला वती बिजनेस बिता आई संभालो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजनेस आई बीबी वती जिंदे बिता ये आना इन्वेस्ट करने भी हम इजाजत बिता तिजारत करने भी हम इजाजत बिता इस्लाम अवाइशे के ज़ालबूल आरा तिजारत तवाशी के हस्ते नरो के था इन्हें कि इस्लाम ये चीज़ है यानी इजाज़त न था कि ज़ालबूल यानी तिजारत मका इस्लाम के हस्ते ज़ालबूल आरा तिजारत हम के हस्ते हुक्म यानी इजाज़त दनते चूँकि तो गप को में दिमत दलील हस्ते बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। और तालीम तो ख़ास तौर पर तालीम सरा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदीस है कि तलबुल इल्म फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा के इल्म के हस्ते हासिल करना मुसलमान मर्द और के हस्ते मुसलमान ज़ालबूल सरा के हस्ते फ़र्ज़ क्या इल्म हासिल पे गनते। और बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बलाएँ यानी इल्म यानी फ़िक़ह बलाएँ माहिरिया और रियाज़ीदानियत बलाएँ यानी रियाज़ीदानियत यानी बाज़ उलूमानी के हस्ते माहिरत। तो माँ यानी वक्ती के पिचार तो इस्लाम ज़ालबूलाना हर फील्ड के हस्ते हुकूक दातगा भले हुदूद और क़ुयूद यानी तहा यानी इस्लाम में जी हाँ बिल्कुल दायरे तहा भी थे तो हुदूद अशे डन के हस्ते मरवन थे। तो हंचो के गुआरा सवाल को कि यानी इस्लाम में तरवीज तहा ज़ालबूलानी केरत चेबूता। तो वक्ती के माँ इस्लामी तारीख़ चारा तो आया नहीं तहा जो सहाबियात हस्ता आया ना कहते हैं बेशुमार कुर्बानी दाता आया नहीं किरद हम हंचे किरद बूतगं के यानी
بالکل گو صحابہ کرام گو مردیں صحابہ کرام بالکل اشانہ بشانہ کے ہستے ہیں گون بوتگاں چاہے جہاد میدان بوتگاں اودا گون بوتگاں گون یعنی جہاد میدان تی مارداری یعنی مریضانی کرتا آیانا کے ہستے مرہم پٹی کرتگاں یا اودا یعنی آئینی ورگانی ہم انتظام کرتا یعنی یہ تمام کے ہستے ہیں جہاد میدان بوتا یا یہ بڑے مرحلہ بوتگاں کے ہستے شانہ بشارہ کے ہستے گون بوتگاں گون. تو حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا باریہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہستے سیکیورٹی اس طرح کے ہوتی ذمہ داری زورتگا کہ ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہستے سیکیورٹی ذمہ داری زورین نے غزوہ احدہ وقتی کے یعنی کفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دن پا نینگا پیدا کتا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح حملہ کنا تو حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہستے دیما اشتات اور کے ہستے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہستے حفاظت رکھو اور دفاع رکھتے ہمیں صحابہ ما بیچارہ کہ غزوہ حنین تہا کے ہستے حضرت ابو طلحہ کے ہستے لوگی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا آئی کے ہستے ہم غزوہ حنین وقتی کے مسلمان کے ہستے صحابہ وقتی کے پسپا بوتا مجاہدین تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا وقتی کے حملہ آور بوتا تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا یا کہتے آئی خنجر رزورت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیما اشتات اور دفاعی کو اور کہتے ہیں کافرانی سرا آئی حملہ کو اور کافران کو جہادی کو. تو یعنی ایک اسم یعنی کم غور و فکر بکنے نہیں گلے چاروں کا کہ اسلام میں تاریخ تا برین تحریک تا برین تبلیغ و وتی جا گیا یعنی ایسا ظالبول ہیں جنگانی تو کا ہم نہیں کر دوت کا بعض مزنے گپے اور پدا غزوہ خندق کے موقع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام حقیق کے صحابیات ہستے تھا آیا نہ یک کھیلائی تہا کے ہستے آیا نہ جمع کرتا تو ہمیں ٹائم آئے یک دشمنان یک جاسوسی کے ہستے کھیلائے نزدیکی آت اور جاسوسی لگت تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا یا دیس تو آئی درست کو کہ یہ جاسوسی تو آئی حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ وارا گوشت کے یہ منع لگی یہ دشمنانی مردم یہ جاسوسی تو اشارہ لہٰذا اشارہ قتل پیگان. تو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نہیں تھے کہ گوشت کے ماں یہ میدان مردم نہ ہوں گوڑا حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یا چوکرت کہ ہمیں کہ تمبوئے جو میخ بنتے ہیں تو ہماری میخارہ کے ہستے ہیں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یا چست کو اور ہما دشمن آر ہمیں جاسوس جاتے اور آرہ کہتے ہیں کوشتے یعنی ایک کا بہادری اور دلیری کہتے ہیں شجاعت کہتے ہیں یا پیش داشتہ کہتے ہیں. تو ہمیں یہ صحابہ آگا ما بیچارہ کہ جنگ قادسیہ تہا کہتے ہیں یک عرب شاعرہ یستد حضرت خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی چار نوجوانیں زاگ کہتے ہیں آئی جنگ تہا شہید بوتا اور وقتی کی آ رہا یہ خبر دیگ بود کہ تی چاریں زاگ تی شہید کا نبوتے گا گوڑا آئی الفاظ زانے چاہیے تھا آئی الفاظ ہمیشہ تھا آئی شکرہ اللہ پاک کے شکرہ ادا کو کہ یا اللہ تی لاکھ لاکھ شکریں کہ تو مرچی منا یہ چاریں شہید آنی کے ہستے ماں سے درجہ منا تو عطا کرتا کہ منی چار چوک کے ہستے تی راہا شہید بوتے گا. تو یعنی ماں بیچارہ تو صحابہ کرام یعنی دور بوتا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دورہ صحابیات آئینی قربانی باز بوتگا یعنی دین اشاعت و ترویج خاطر بعض ایندے لیکن میں ایک بعض اہم سوال اس میں آخری جستا کرنا بعض اہم جستے پرچہ کہ مرچی باندھا بیچارے تو زال بولے زیادہ تر جو استے زور فوکس عینی حقوق کی طرف سے پیسرا جو اولی درجی کے آزادی اس طرح کے اینا سنجی مزنی مسئلہ جو استے آزادی کی مارا ماں وڑا آزادی نہ مل لگیں چاہے لوگ نمگا چی بھی چاہے حکومتیں نمگا پرچہ کہ میں آئیڈیل بنتا گا مغربی مردم مالتی آئیڈیل بنانتا گا مغربی زال بولانا کہ عینی آزادی چونی اور ماں کمو
मावती दीनाची दीरे बल्कि आई चबेद मा चार गया कि मगरबी जालबोला चे वड़े आज़ादी रस्ता मारा चे न रस गए तो ये आज़ादी बाबतश मचे इस्लाम चिक्का हद तक जालबोला आज़ादी हुक्म दनते और चे वड़े आज़ादी भी बेजा मन गुशिंग के ये तमाम के गुफ्तगू के बू आई के दिन नचोड़ और खुलासाइशिंग के वक्ती के माह ज़माने जाहिलियत गप्पा राजत पदा इस्लाम गप्पा राजत तो शेदा के तमाम मुसलमान आ वक्ती जालबूल आ ज़माने जाहिलियत कम स्टडी पे करना कि जालबूल आने के हंसते हुकूक चे हिसाब बूतेगा तो ऑलरेडी के हंसते शुक्र अदा करना कि अल्लाह पाक के लाख लाख शुक्र हमारा अल्लाह पाक का के हंसते हमें हुकूक अदा देगा तो शरीयत ता के हंसते जालबूल आना कुजाम के हंसते आई हुकूक के शरीयत ता आयना के हंसते गज़ब कुर्तगन या आयना नादातगन ते हाँ चुके मंगब जद के हुकूक तालीम हुकूक भी शरीयत आरा के हंसते हैं बल्कि फ़र्ज़ करता कि तालीम के हंसते हासिल पे का आरा शरीयत के हंसते ये चीज़ आरा नरू की अगर यानी इस्लाम यानी हुदूद और क़ुयूदानी दायरे तहा भी अगर आगुशी के माँ यानी हंचें जा गया या मुलाजिमत कनी के उधर यानी जालबूला मुकम्मल यानी जालबूला तो आ कहते हैं शरीयत आ रहा ये चीज़ें कहते हैं आई सर पाबंदी न जाता कि तो नौकरी मकान तो बिल्कुल मुलाजिमत हम कुर्त कने तो नर्सिंग कुर्त कने तो डॉक्टर ये पेशा कुर्त कने तो टीचिंग कुर्त कने यानी मुलाजिमत ता शरीयत ता कहते हैं आ रहा नरो के तार कि कोई मतलब हमें हिसाब भी यानी तालीम भी या कहते हैं मुलाजिमत भी कुजाम फील्ड भी कि आरा शरीयत तक कहते हैं आरा ये चीज़ें कहते हैं इशारों के था कि तो ये यानी कारा माका बल्कि आरा तमाम हुकूक दातगा बल्कि आरा शरीयत दूसरी आवा कहते हैं मलकाएँ आ गिसे शहजादी आ मलकाएँ आ गिसे तहा मिनिंदी और वती कहते हैं आराम सुकून इसरा वती लोगे ख्यालदारियाँ पे का वती चुक्कानी तरबियत पे का और यक मलकई जोड़ भी और कहते हैं शहज़ादा यारा वती कहते हैं यानी वाज यारा बूशी तो बरो कहते हैं पिका माए प्यार शरीयत तई सराई ज़िम्मेदारी दाता मानी कहते हैं मनी ज़िम्मेदारी के मन तई कहते हैं चुक्कानी तरबियत कनी तो चुक्कानी तरबियत पे का आज़ादी है कहते हैं आरा शरीयत कहते हैं ये चीज़ें सरा हम नारू किताब बिल्कुल तो मलका जोड़ बू आज़ादी होम मिनिस्टर वज़ीर दाखिला जोड़ बू कहते हैं तरह का नारू किताब तो ये कहते हैं माचो के सारी गबजा कि ये कहते हैं यूरोप ये कहते हैं आयनी यक साजिश के मुसलमान जालबूलाना कहते हैं फहाशी और यानियत इस्लाम ये चीज़ें व इजाज़त न दा कि यक मुसलमान जालबूलिए आई कहते हैं नेम बुरहाना कहते हैं तस्वीर आ कहते हैं साइन बोर्ड सारा जनक भी आ कहते हैं इश्तहार कहते हैं आई जुड़ भी आई कहते हैं तस्वीर हर्च यानी माँ इश्तहारा पेचारा कहते हैं एडवर्टाइजमेंट पेचारा आय जालबूल बे जालबूला कहते हैं आय एडवर्टाइजमेंट मुकम्मल नहीं मोटरसाइकिल एडवर्टाइजमेंट सारा कहते हैं जालबूले से ज़रूरत है ठीक है तो यानी मुख्तलिफ़ किस्म जालबूला कहते हैं अचूँ करना गया इस्तेमाल करना गया गलत कहते हैं निंगा जालबूला कहते हैं बरा गया तो इसी ची बीते यानी मैं जालबूल हन्नु मगरब ज़दा कमो आयनी जहन तहा कमो अमा मगरबी जरासीम कहते हैं आयनी कमो जहन तहा हमें जालबूल कि मगरब आरा चार गया और मगरबी कहते हैं बड़ा आज़ादी लूटा मगरबी लाइफ स्टाइल का मो फॉलो कनक लूटा भले मगरबी जालबूलाना तो बरो जोस पे कान तो आया बगो शुमे ज़िंदगी चोने आगोशा शे ज़िंदगिया मौत हम बेहतर हैं आ शे ज़िंदगिया तंगा परचे के ओदा जी मलका वाद कम पश कप्ता गोली चारुका जी सलाम अगर हम दे तो वाने लुटे मन ना निकला हमारा कैलकुलेशन में टॉपिक मर्ची हमें नमूने की मर्ची हमारा वाने चारुका मैं जो अस्ती चीज बॉल्स में गेंद का बिल्कुल रेडी भी आखिरी जो अस्ते मोरला जीरो आखिरी कैलकुलेशन जीरो वाजा करा छे एक मिनट बिल्कुल गोली चारुका शमा गेंद का कि मैं चीज़ बॉल्स बिल्कुल रेडी भी इतगा अंचु के मशवरा रेसिपी हम गुश्ता हूँ मैं मीठा जो अरबी डिश बनाए इंतगा मर्ची हम रेडी भी नी मारवा सलामी निमगा मनी निमगंची मना बेदेता इजाज़त वती ख्याल इरबेकने वती मात पिता नी ख्याल अल्लामा इरबेकने मनी से दुआ मैं मरागे शवाद वाला सिन
بلے مالوٹا کہ واجہ آخری ایک انچے میسیجی بدنتے اسپیشلی میں زالبولانی واسطہ برتا کہ مچی میں پورا سرحال میں زالبولانی سر بیتا مراکش اینڈا مالوٹا کہ واجہ ایک وطی نمگا چے کنچے میسیجی بدنتے کہ میں علمیہ میں زالبولانی واسطہ تو مچی کی دورے زالبولا ما جو ڈیمانڈ کرنا تھی حقوقانی زالبولانی حقوق تو ماں چکے گپ کو کہ شریعت تا زالبولانا تمام آئلی کہتے ہیں حقوق داتگا تو ہما حقوقانی خاطر ہے گی وتی کہتے ہیں وتی آوازہ چست پہ کنتے ہیں ہما حقوقانی گپا بھی جنن کہ آینا یہ معاشرے نہ دیے گا انتیش ہن چکے من گپ جا کہ حق مہریں کہ زالبولانا کہتے ہیں حق مہر معاملے ہے وہ سک زیادتی کنک بھی آئی کہتے ہیں حق میرے گپا بھی جنا یا کہتے ہیں چو جہیز ہیں کہتے ہیں خلافہ کہتے ہیں گپ بھی جنا تو اور کجا معاشرے تہا کہ اگا جاگا یا کسی اگا آئی لوگ والا آئی پیتے یا آئی براتی کیا رہا تعلیم کہتے ہیں یعنی وانگا اگا نہیں لگایا تو آرا بوشن کی یعنی ہمارا کہتے ہیں تعلیم بھی دے بچہ کہ اے معاشرہ ای دور کہتے ہیں تعلیم ہے گئے تو کوشش پہ کرنا کہ یعنی تعلیم حاصل پہ کرنا اور شریعت تک کہتے ہیں فالو پہ کرنا وقت کیا اسلام آ رہا اور کہتے ہیں شریعت تارا فالو کرنا تو معاشرے تا حقوق دوق ظاہریں آئی یک ظالبولی وقت کے تعلیم یافتہ بیتے تو نسل ہم تعلیم یافتہ بیتے تو یک لوٹی کے مرد زالبولانی حقوقم بے دیاں تو ہمیں زالبول کہتے ہیں مرد ہنچیں جوڑ پہ کنا ہنچیں تربیت بے دیاں وتی چکانا کہ باندروچ ہمیں مرد کہتے ہیں حقوقاں وتی کے دیوے کہتے ہیں پومارا بھی دیانتے ہیں میں گنا واجہ ڈاکٹر حافظ حمزہ امراداری کن گیا کہ واجہ ایک مذہبی اسکالر ہے اور واجہ اسلامیات پی ایچ ڈی بعض وشی مچی گپ بیتا زالبولانی حقوقانی بابتا زالبولانی مقامانی بابتا امید کرنے کہ میں مرچی کے سرحال و مرچی کے میں گپانی شما مولو مراد علمیہ شما سرپت بوتے مرچی کے میں مراگش واد الاس بھی انشاءاللہ دے باندے روچائے نو کے سرحال گنا شمی دے ما ساڑی بیں اللہ میں آ رہے